बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, और यू ऑल, आई होप यू विल बी फाइन फ्रेंड्स। कल हमने पढ़ा था सोलो टैक्सोनॉमी, बल्कि फ्राइडे हमने पढ़ा था सोलो टैक्सोनॉमी। रियली सॉरी, सैटरडे में टेस्ट भी नहीं भेज सकी, टेस्ट का लिंक और नेक्स्ट लेक्चर भी नहीं भेज सकी। मैंने आपसे कहा था कि सैटरडे मेरी तबीयत अपसेट है, मैं संडे भेज दूँगी, लेकिन संडे भी तबीयत नासाज रही, सर में बहुत ज़्यादा दर्द था और बहुत ज़्यादा अपसेट थी मैं, इसलिए मैं ना टेस्ट का लिंक भेज सकी और ना ही लेक्चर भेज सकी। रियली सॉरी, आप लोगों का एक दिन मिस हो गया। हालांकि मेरी तबीयत जितना भी ख़राब हो, मैं स्टूडेंट्स का लेक्चर मिस नहीं करती। पढ़ाई के मामले में बहुत ज़्यादा सीरियस लेती हूँ हर चीज़ को, लेकिन कल सर में इतना शदीद दर्द था कि मुझसे भेजा ही नहीं गया, रिकॉर्ड भी नहीं कर सकी मैं। खैर, बहुत ज़्यादा दिल से शुक्रिया, सबका बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि आप लोगों ने मेरे लिए दुआएं की, स्टेटस लगाए हुए थे। सबा ने, फौजिया ने, बहुत सारी फ्रेंड्स ने स्टेटस लगाए हुए थे कि हमारी मैम के लिए दुआ करें, उनकी तबीयत नासाज है, ताकि जल्दी से वो जल्दी से फ्रेश हो जाएं और हमें अच्छा अच्छा पढ़ाएं। मुझे आप लोगों के स्टेटस बहुत अच्छे लगे थे, मैंने देखे थे, थैंक यू सो मच। सुबह देखे थे, कल तो बस नढाल ही थी, सुबह देखे थे मैंने, बहुत ज़्यादा शुक्रिया। यही आपका खुलूस ही है जो मुझे मोटिवेशन देता है हमेशा। खैर, पढ़ते हैं आज हम ब्लूम्स टैक्सोनॉमी। सोलो टैक्सोनॉमी मैंने बताया था कि जॉन बिग्स ने डेवलप की थी 1982 में, लेकिन ब्लूम्स टैक्सोनॉमी को किसने डेवलप किया था? टैक्सोनॉमी होता है दर्जा बंदी, ब्लूम्स टैक्सोनॉमी क्या है और इसे किसने डेवलप किया था, हम पढ़ते हैं आज। अ मॉडल फॉर examining for the different levels of educational activities students are asked to do। स्टूडेंट्स को एग्ज़ामाइन करने का, उन्हें ऑब्ज़र्व करने का, उनकी सलाहियतों को जांचने के जो मुख्तलिफ लेवल हैं एजुकेशनल एक्टिविटीज़ को ऑब्ज़र्व करने के, उनमें स्टूडेंट्स को क्या कहा जाता है, स्टूडेंट्स को क्या करने को कहा जाता है, स्टूडेंट्स कैसे परफॉर्म करते हैं, इन लेवल्स को कहते हैं ब्लूम्स टैक्सोनॉमी। और ब्लूम ने किसी भी बच्चे की लर्निंग को ऑब्ज़र्व करने के 3 हिस्से बताए हैं, 3 तरह से लर्निंग की ऑब्ज़र्वेशन को तकसीम कर दिया है, इसे कहते हैं ब्लूम्स टैक्सोनॉमी। लेकिन इसमें 6 लेवल्स ऑफ चैलेंजिंग 6 लेवल्स हैं, वो भी आगे डिफ़ाइन करती हूँ कैसे। बेंजामिन ब्लूम डेवलप्ड द टैक्सोनॉमी इन द 1950s। 1950 में बेंजामिन ब्लूम ने डेवलप की थी ये टैक्सोनॉमी, यानी कि ये दर्जाबंदी, किसी की काबिलियत को, किसी की लर्निंग को ऑब्ज़र्व करने की ये जो दर्जाबंदी ब्लूम ने हमारे साथ शेयर की थी 1950 में, हमारे साथ, हमसे पहलों के साथ, उसे कहते हैं ब्लूम्स टैक्सोनॉमी। इट वाज रिवाइज्ड, इसे दोबारा रिवाइज किया गया इन अर्ली 2000s विद न्यू टर्मिनोलॉजीज़, नई इस्तलाहात के साथ इसे सन 2000 में मज़ीद इम्प्रूवमेंट दी गई, इसे दोबारा से रिवाइज़ किया गया और इसमें मज़ीद कुछ चेंजिंग की गई थी। इसकी दर्जाबंदी ब्लूम ने जो की थी वो कुछ इस तरह से थी, इसके 3 लेवल्स बताए थे। कॉग्निटिव डोमेन पहला जो था और मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो था वो था कॉग्निटिव डोमेन। अगर पेपर में आ जाए ब्लूम्स टैक्सोनॉमी का मोस्ट इम्पॉर्टेंट लेवल कौन सा है, तो वो है कॉग्निटिव डोमेन। इसमें क्या ऑब्ज़र्व किया जाता है? इसमें यह ऑब्ज़र्व किया जाता है कि हर वो अमल जो इंसान के दिमाग और उसकी सोचने समझने की सलाहियत से मुताल्लिक हो, उसे कहते हैं कॉग्निटिव डोमेन। नेक्स्ट है अफेक्टिव डोमेन। ये देखें, मैंने इनकी दर्जाबंदी की हुई है, कॉग्निटिव, सेकंड है अफेक्टिव डोमेन। अफेक्टिव डोमेन क्या होता है? इसमें किसी भी स्टूडेंट की फीलिंग्स, चाहे वो स्टूडेंट किसी भी लेवल का हो, छोटी क्लासेस का, बड़ी क्लासेस का, एमबीबीएस कर रहा है, साइंटिस्ट बन रहा है, कोई भी स्टूडेंट हो, किसी भी लेवल का, किसी भी शोबे से ताल्लुक़ रखता हो, उसकी फीलिंग्स, उसके एटीट्यूड और उसकी वैल्यूज़ को डिस्कस किया जाता है किस में? अफेक्टिव डोमेन में। अक्सर पेपर में इनकी डेफिनेशन आ जाती है और पूछा जाता है कि ऐसा किस डोमेन में होता है। कॉग्निटिव डोमेन में हर वो अमल जो इंसान की सोचने समझने की सलाहियत और उसके दिमाग से रिलेटेड हो, उसे ऑब्ज़र्व किया जाता है। जबकि अफेक्टिव डोमेन में किसी भी स्टूडेंट की फीलिंग्स, उसके एटीट्यूड और उसकी वैल्यूज़ को डिस्कस किया जाता है। नेक्स्ट है हमारे पास थर्ड जो डोमेन है वो है साइकोमोटर डोमेन।
साइकोमोटर डोमेन में क्या ऑब्जर्व किया जाता है? किसी भी स्टूडेंट की हरकत व सकनात को डिस्कस किया जाता है या ऑब्जर्व किया जाता है। मिसाल के तौर पे मैं आप लोगों को लेक्चर दे रही हूँ। लेक्चर देने के दौरान मेरी ज़ुबान मूव कर रही है, मेरे होंठ मूव कर रहे हैं, मेरे मसल्स हैं ये, और इन हरकत व सकनात को डिस्कस किया जाता है। बॉडी लैंग्वेज, जैसे कोई इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो कहते हैं बॉडी लैंग्वेज को ऑब्जर्व किया जा रहा है। कोई भी बंदा बोलते वक्त, कोई भी काम करते वक्त किस तरह से मूवमेंट, उसकी मूवमेंट बॉडी की कैसी होती है, इन चीज़ों को ऑब्जर्व किया जाता है साइकोमोटर डोमेन में। पीडीएफ में यहाँ कॉग्निटिव डोमेन बहुत ब्लर सी है, मुझे समझ नहीं आ रही। वैसे मेरी आई साइट थोड़ी वीक भी है और कल से तो मेरी आईज में बहुत दर्द भी है, सर दर्द की वजह से थकी थकी सी हूँ। मैं आपको बता देती हूँ, वैसे बता तो दिया। इंसान की दिमाग और सोचने समझने की सलाहियत, कौन कितना ज़हीन है, फ़तीन है, कुंद ज़हन है, क्या है ये चीज़, दिमाग की उसकी सलाहियत, उसकी सोचने समझने की सलाहियत, दिमाग में कुछ याद करने की कितनी सलाहियत है, उसे कब तक हाफ़्ज़े में महफूज रख सकता है, ये सब दिमाग से रिलेटेड जो भी चीज़ें होती हैं इसे कहते हैं कॉग्निटिव डोमेन। अच्छा जी, कॉग्निटिव डोमेन को अब ब्लूम ने 6 लेवल्स में तकसीम किया। पहले ब्लूम्स टैक्सोनॉमी को 3 लेवल्स में तकसीम किया, कॉग्निटिव डोमेन, अफेक्टिव डोमेन और साइकोमोटर डोमेन। नेक्स्ट फिर कॉग्निटिव डोमेन को मज़ीद 6 लेवल्स में ब्लूम ने तकसीम कर दिया। वो 6 लेवल कौन कौन से हैं ये देखें। एजुकेशन, कॉम्प्रीहेंशन, नीचे से ऊपर की तरफ जाना है ना, छोटे लेवल से बड़े लेवल की तरफ, इसलिए मैंने ये डायग्राम आप लोगों के साथ शेयर की हुई हैं, ये चार्ट्स वगैरह, पाई चार्ट्स वगैरह। नॉलेज, कॉम्प्रीहेंशन, एप्लीकेशन, एनालिसिस, सिंथेसिस, एवल्यूशन। अब ये क्या होते हैं? दर्जा बंदी, सबसे पहले हम देखेंगे नॉलेज, छोटे लेवल से स्टार्ट कर रहे हैं, फिर कॉम्प्रीहेंशन को देखेंगे, इसी तरह 1 बाय 1 सबको डिस्कस करेंगे। नॉलेज क्या होता है? सिंपल, इल्म, किसी भी चीज़ का इल्म। लेकिन वो इल्म, यहाँ इससे मुराद वो इल्म जो बग़ैर सोचे समझे याद हो जाए, यानी पहले दर्जे पे। मिसाल के तौर पे हम छोटे बच्चों से पूछते हैं पाकिस्तान कब बना? 1947 में। 1947 में क्यों बना, उससे पहले क्यों नहीं बना या उसके बाद क्यों नहीं बना, बच्चों को डिटेल नहीं होती मालूम। सिर्फ उन्हें, सब बच्चों को, मोस्टली बच्चों को यही पता होता है, छोटी कम उम्र के जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं नन्हे मुन्ने, उन्हें यही पता होता है कि 1947 में पाकिस्तान मार्ज़े वजूद में आया। लेकिन उससे पहले हालात क्या थे, उसके बाद के हालात क्या थे, पाकिस्तान बनने की वजह, ये छोटे बच्चों को नहीं होती मालूम। नॉलेज में यही चीज़ ऑब्ज़र्व की जाती है। और इत्फाक होता है, मैं जब भी आप लोगों को लेक्चर देती हूँ, हमसायों के बच्चे शोर करते हैं या मेरे भतीजे आ जाते हैं, खेलने लग जाते हैं, हालांकि उनका घर सेपरेट है, लेकिन वो फिर भी लेक्चर के दौरान डेली हमारे घर खेलने आ जाते हैं और वो शोर करते हैं। मुझे स्किप कर कर के रिकॉर्ड करना पड़ता है उन्हें चुप करा के, और कभी कभी तो मुझे गुस्सा आ जाता है और मैं जल्दी जल्दी करती हूँ। नेक्स्ट है हमारे पास कॉम्प्रीहेंशन। कॉम्प्रीहेंशन का तो सबको पता ही होगा कि पढ़कर अपने अल्फाज में बयान करना, ये दूसरा लेवल है। छोटे बच्चों को नॉलेज है किसी चीज़ का, लेकिन दूसरे लेवल पे कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि वो किसी एक चीज़ को पढ़ने के बाद उसे अपने अल्फाज में बयान करने की सलाहियत रखते हैं। इस हद तक दूसरे दर्जे यानी कि बच्चों को ऑब्ज़र्व किया जाता है, एक नॉलेज वाले लेवल तक हैं, जो सुना वो याद किया, उससे ज़्यादा नहीं मालूम। दूसरे होते हैं कि जो सुन लेते हैं, कॉम्प्रीहेंशन वाले लेवल पे जो बच्चे पहुंच जाते हैं, जो सुन लेते हैं बच्चे, उसे अपने अल्फाज में बयान कर सकते हैं, रट्टा नहीं होता, वो समझ लेते हैं हर बात को सुनने के बाद और उसे अपने अल्फाज में बयान कर सकते हैं। थर्ड लेवल है हमारे पास एप्लीकेशन। बच्चे ने जो इल्म हासिल किया वो उसे अमली ज़िंदगी में कैसे इस्तेमाल करता है। मिसाल के तौर पे हमारे स्कूल में सिस्टम स्कूल है हमारा एक, उसमें बच्चों को आदाब सिखाए जाते हैं, पानी पीने के आदाब, खाना खाने के आदाब, ये सारी चीज़ें सिखाई जाती हैं। और ऑब्ज़र्व भी किया जाता है कि बच्चा जब पानी पी रहा है तो वाटर कूलर के साथ वो चेयर पे बैठ के पी रहा है या खड़े होके, सिर्फ
क्लास में प्रेजेंटेशन के दौरान या पीरियड के दौरान वो दूसरे बच्चों को आदाब सारे सुना तो रहा है, सारी दुआएं सुना तो रहा है, लेकिन लंच ब्रेक में क्या वो खाना खाने की दुआ पढ़ भी रहा है या नहीं, ये चीज़ें ऑब्ज़र्व की जाती हैं। और ये चीज़ होती है एप्लीकेशन वाले लेवल तक, यानी बच्चे ने जो कुछ सीखा, जो कुछ नॉलेज उसे हासिल हुआ, क्या उसने उसे अपनी अमली ज़िंदगी में इस्तेमाल किया या नहीं, सिर्फ रट्टा लगाया हुआ है। नेक्स्ट है एनालिसिस। एनालिसिस मीन तज्जिया करना। बच्चे ने जो नॉलेज सीखा उसको मुख्तलिफ़ तरीक़ों से घुमा फेर के उसका जायज़ा लेना कि उसने कहाँ तक सीखा। मिसाल के तौर पे मेरी आदत तो यही है, मैं पढ़ाती और अंदाज से हूँ, सुनती और अंदाज से हूँ, ताकि मुझे पता चल जाए कि समझ आया या नहीं आया। अब हम बच्चे को डेफिनेशन सिखा देते हैं। नेम ऑफ अ पर्सन, प्लेस और थिंग इज़ कॉल्ड नाउन। फॉर एग्जाम्पल सिदरा, इकरा, फ़लाँ फ़लाँ, पाकिस्तान, लाहौर, टेबल वगैरह। लेकिन मिसाल के तौर पे हमने उसे 6, 7, 4, 5 एग्जाम्पल्स में नेम बता दिए कि नाउन है, कंट्री का भी बता दिया, प्लेस का भी, किसी शख्स का भी चंद एक एग्जाम्पल्स दे दी। अगर हमने उसको कहीं वो नाउन की डेफिनेशन भी बता रहा है बच्चा, एग्जाम्पल्स भी बता रहा है, लेकिन हमने उसको बताया पाकिस्तान, लाहौर, सिदरा, इकरा, फ़लाँ फ़लाँ। नेक्स्ट हम कुछ मज़ीद एग्जाम्पल्स दें उसे कि क्या ये नाउन है। मेरा तो यही मेथड है, जो पढ़ाया उससे हट के पूछा, ताकि पता चले बच्चे को कुछ समझ आया है या सिर्फ रट्टा है। छोटे लेवल पे तो बच्चे मोस्टली रट्टा लगा लेते हैं। फिर इस तरह से उनको एनालिसिस में यही तज्जिया किया जाता है, उन्हें ऑब्ज़र्व किया जाता है कि उन्होंने किस तरह सीखा। सवाल को तोड़ फोड़ के तोड़ मरोड़ कर पूछा जाता है। और मिसाल के तौर पे उन्हें हमने चंद एक एग्जांपल्स बताई, सिदरा, इकरा, टेबल, पाकिस्तान, कंट्री वगैरह वगैरह। तो बाद में हम उनसे पूछते हैं कि बेटा ये बताएं, असलम नाउन है, रनिंग नाउन है, फैन नाउन है, जंपिंग नाउन है, शी नाउन है। इस तरह से घुमा फेर के अगर वो उनके भी सही जवाब देता है, देन हम सोचेंगे कि जो कुछ हमने पढ़ाया बच्चे को ठीक से समझ आया। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं, उनको बताया हमने एक्शन वर्ड्स आर कॉल्ड वर्ब, फॉर एग्जांपल जंपिंग, ईटिंग, रनिंग एट्सेट्रा। और बाद में जब हम उनसे पूछते हैं कि प्लेइंग एक्शन वर्ड है, अगर वो कहें नो, क्योंकि उन्होंने 3-4 एग्जांपल्स में रटाए हुए हैं, अगर वो कहें नो, इट मीन्स कि उन्हें समझ नहीं आया, उन्होंने सिर्फ रट्टा लगाया हुआ है। और एनालिसिस में यही तज्जिया किया जाता है, यही ऑब्जर्व किया जाता है कि बच्चे को जो कुछ सिखाया उसने किस हद तक गेन किया। नेक्स्ट है सिंथेसिस। इसमें क्या किया जाता है? इसका मतलब है जोड़ना, तजर्बात के ज़रिए जोड़ना। बच्चे ने जो कुछ सीखा, क्या उसने मतलब उन पर तजर्बे किए। मैं तो यही करती हूँ, मतलब साइंस बच्चों को अगर पढ़ा रही हूँ तो साइंस पढ़ाने के बाद वही जो चीज़ हमने साइंस में पढ़ी उसको हम प्रैक्टिकली करते हैं कि जो कुछ हम पढ़ रहे हैं क्या ऐसा वाकई होता है। मैग्नेटिक के बारे में हमने पढ़ा तो हमने बहुत सारे मैग्नेटिक्स के ज़रिए प्रैक्टिकली करके वर्क अपना जो कुछ हमने पढ़ा हमने उसे चेक किया कि वाकई ऐसा होता है या नहीं होता। तो बच्चा अगर प्रैक्टिकली तजर्बात के ज़रिए कुछ कर सकता है, जो कुछ उसने पढ़ा उसका तज्जिया खुद कर सकता है, तो वो उसका सिंथेसिस वाले लेवल पे होता है, माइंड लेवल। हालांकि कॉग्निटिव डोमेन में 6 होती हैं, लेकिन यहाँ 7 लिखी हुई हैं। 1 2 3 4 5 नहीं 1 2 3 4 5 6, हाँ जी 6 ही लिखी हुई है। नेक्स्ट है एवल्यूएशन। यहाँ थोड़ी सी मिस्टेक है, पहले होता है एवल्यूएशन, उसके बाद होता है सिंथेसिस। एवल्यूएशन में जो कुछ बच्चे का तज्जिया किया जाता है उसके बाद ये देखा जाता है कि बच्चे ने जो कुछ तज्जिया किया, मिसाल के तौर पे बच्चा कुछ सीखता है, वो उसकी खुद ही तजर्बात के ज़रिए उसका तज्जिया करता है। और जब वो तज्जिया करता है देन वो खुद डिसाइड करे
کہ تجزیے کے بعد اور درست کیا ہے اور غلط کیا ہے. کوئی چیز بچہ پڑھتا ہے، سائنس کی مثال دی میں نے آپ کو، کوئی چیز بچہ پڑھتا ہے وہ اس کو پریکٹیکلی کرتا ہے اور پھر وہ خود نتیجہ نکالے کہ درست کیا ہے اور غلط کیا ہے. اس لیول پہ ہوتا ہے ایولیوشن. نیکسٹ ہوتا ہے سینتھیسس، جس میں وہ تجربات کے ذریعے مختلف چیزوں کو خود جوڑتا ہے. جیسے سولو ٹیکسانومی میں نے پڑھایا تھا آپ لوگوں کو، سولو ٹیکسانومی کے اس میں لاسٹ لیول تھا ایکسٹینڈیڈ ایبسٹریکٹ، جس میں جب بچہ دو چیزوں کو کمپیئر کرنے لگ جاتا ہے. مثال کے طور پہ اگر اس نے گاڑی کے بارے میں اسے نالج ہے کہ گاڑی کس طرح چلتی ہے، اس میں کون کون سے پارٹس ہوتے ہیں، پھر وہ یہ آبزرو کرے کہ گاڑی تو چلتی ہے لیکن پلین اڑتا کیوں ہے. سسٹم ان کے دونوں کے سسٹم، دونوں کے انجن وغیرہ، دونوں کے پرزوں ساروں کو کمپیئر کرنے لگ جائے. اس لیول تک جب بچہ پہنچ جائے تو وہ کہتے ہیں ایکسٹینڈیڈ ایبسٹریکٹ. سیم اسی طرح کوگنیٹو ڈومین میں جب بچہ اپنی سیکھی ہوئی چیز کو نئے تجربات کے ذریعے جوڑنے لگ جاتا ہے تو اسے کہتے ہیں سینتھیسس. آگے ہے ہمارے پاس افیکٹو ڈومین. یاد رہے کہ بلوم نے بلومز ٹیکسونومی کو 3 لیولز میں ڈیوائیڈ کیا تھا. کوگنیٹو ڈومین کو ہم نے ڈسکس کیا، اب ہم ڈسکس کریں گے افیکٹو ڈومین کو، اور دین ہم ڈسکس کریں گے سائیکو موٹر ڈومین کو. افیکٹو ڈومین جس میں کسی بھی بچے کی فیلنگز، اس کے ایٹیٹیوڈ اور اس کی ویلیوز وغیرہ کو ڈسکس کیا جاتا ہے. اس میں مزید 5 لیولز آتے ہیں. جیسے کوگنیٹو ڈومین میں 6 تھے، یاد رکھیے. اسی طرح پیپر میں سوال آتے ہیں. لیول آف کوگنیٹو ڈومین 6 اور افیکٹو ڈومین کے ہیں 7 لیولز. ریسیونگ یا اٹینڈنگ، ریسپونڈنگ، ویلیوئنگ، آرگنائزنگ یا کریکٹرائزنگ. 1 2 3 4 5. فرسٹ آف آل ہم ڈسکس کریں گے ریسیونگ کو، کیونکہ ہمیشہ اس میں درجہ بندی ہوتی ہے، لو لیول سے ہائی لیول تک جانا ہوتا ہے. افیکٹو ڈومین میں سب سے پہلے ہے ریسیونگ، یعنی کہ بچہ جب کلاس میں موجود ہوتا ہے تو وہ کلاس سے کچھ حاصل بھی کرتا ہے یا نہیں، یہ چیز آبزرو کی جاتی ہے. اور اس میں کیا ہوتا ہے کہ بچے کو، اگر بچہ کلاس میں کچھ حاصل نہیں کرتا، لیکچر سننے کے بعد اس کے سر کے اوپر سے گزر جاتا ہے، تو ایسا کیوں ہوتا ہے. یہ چیز آبزرو کی جاتی ہے کہ کیا اس کی قوت سماعت ٹھیک ہے، کیا وہ ٹھیک سے وائٹ بورڈ کو دیکھ رہا ہے، کیا وہ ایکٹیو ہے کلاس میں، اسے نیند تو نہیں آ رہی، اس کی طبیعت تو ٹھیک ناساز نہیں ہے. اس کی اٹینشن، اس کی انڈرسٹینڈنگ، ایوری تھنگ کو فوکس کرنا ایک ٹیچر کا کام ہوتا ہے. ٹیچر پڑھا رہا ہو وائٹ بورڈ پہ، لیکن اسے معلوم ہونا چاہیے کہ کون سا بچہ وائٹ بورڈ پہ فوکس کر کے بیٹھا ہوا ہے اور کون سا بچہ ریلیکس ہو کے بیٹھا ہوا ہے. اسے لیکچر سے کوئی مطلب نہیں. اور ایسا کیسے ہوتا ہے؟ بار بار لیکچر کو بورنگ نہیں ہونے دینا چاہیے، آسان ایگزامپلس دے کے سمجھانا چاہیے. ایسی ایگزامپلس جو بچے کی آنکھوں کے سامنے موجود ہوں، ایسی ایگزامپلس. یا مثال کے طور پہ اگر کسی بچے کوئی سینٹینسز وغیرہ ایسے بتائے جا رہے ہیں تو بچوں کے نام سے ریلیٹڈ میں ایسے کرتی ہوں لیکچر کے دوران، بچوں کے ہی نام اٹھا لیتی ہوں ایگزامپلس کے دوران، تھوڑا ہنسی مذاق کے ذریعے پڑھاتی ہوں تاکہ بچے لیکچر سے بور نہ ہوں. اچھا جی، ریسیونگ یعنی کہ وہ کچھ نہ کچھ گین کرے لیکچر سے، کلاس سے وہ کچھ نہ کچھ سیکھ کے جائے، اور اس کے لیے کیا کرنا ہے؟ بچے کو ہر صورت ایکٹیو رکھنا ہے لیکچر کے دوران. نیکسٹ ہے جو سیکنڈ ہے ریسپونڈنگ. بچہ ریسپونس کیا کر رہا ہے لیکچر کے بعد، اس نے کیا سوالات، لیکچر کے بعد آپ نے جو سوال پوچھے اس نے ان کے آنسرز کیے. نیکسٹ لیول پہ یہ آبزرو کیا جاتا ہے ریسپونڈنگ میں، وہ کتنی حد تک پرفارم کر رہا ہے کلاس ایکٹیویٹیز کو. کیا وہ سوالات کے فوراً جواب دیتا ہے یا سوچ سمجھ کر دیتا ہے، یا دوسروں کی زبانی سننے کے بعد فوراً بتاتا ہے. بچے کے ہر طرح کے بچوں کو آبزرو کر کے ان کے مائنڈ لیول کا اندازہ لگایا جاتا ہے. کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں، ٹیچر سوال پوچھتا ہے کہ میں نے بیٹا آپ لوگوں کو لیکچر میں جو کچھ پڑھایا ان میں سے اب سوالات، اینڈ میں سوالات ہی ہوتے ہیں موسٹلی، تو اس کا کیا مطلب ہے، فلاں بات کا کیا مطلب ہے. تو کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو فوراً ہینڈ ریز کرتے ہیں، کچھ بچے تھوڑا سوچنے کے بعد ہینڈ ریز کرتے ہیں، کچھ بچے دوسروں کے جواب سن کر فوراً بتانے لگ جاتے ہیں. یعنی یہ بچوں کے ڈفرینٹ مائنڈ لیولز ہوتے ہیں.
کوئی ذہین ہے، کوئی فطین ہے، کوئی کن ذہن ہے، اس طرح سے ٹیچر انہیں آبزرو کر سکتا ہے۔ نیکسٹ ہوتا ہے ویلیوئنگ، یعنی کہ ان کی ویلیوز کو پرکھنا، وہ کتنا حد تک کلاس کو جوائن کر رہے ہیں اور کلاس سے سیکھنے کے بعد اپنے نالج کو کس حد تک کس انداز سے شیئر کر رہے ہیں، یہ چیز آبزرو کرنا۔ فورتھ لیول پہ ہوتا ہے آرگنائزنگ، یعنی کہ آرگنائز کرنا، ترتیب دینا اور اپنے نالج کو دوسری چیزوں کے ساتھ کمپیئر کرنا۔ نیکسٹ ہوتا ہے جناب کریکٹرائزیشن، ہاؤ ٹو یوز نالج، جو کچھ آپ نے گین کیا اسے یوز کیسے کرنا ہے، اسے عملی زندگی میں استعمال کیسے کرنا ہے۔ کیا آپ کے سکھائے ہوئے چیزوں سے، آپ کی سکھائی ہوئی باتوں سے بچے کی کردار سازی ہو رہی ہے؟ کیا اس کے ایکشنز میں کوئی فرق محسوس ہوا آپ کو، یا صرف رٹا لگانے کی حد تک بچے نے سیکھ لیا، سمجھ لیا، لیکن اس کی عملی زندگی میں کوئی چینجنگ نہیں آئی؟ ایسا تو نہیں ہے۔ کیا وہ پرابلم سالو کر سکتا ہے؟ کیا اگر آپ نے اسے ٹیبل پر سمجھا دیے ہیں تو وہ حساب کتاب جانتا ہے؟ وہ ٹک شاپ پہ جا کے اپنا بقایا جات سمجھ سکتا ہے کہ کتنا اس نے پیسے واپس لینے ہیں؟ کیا اگر اسے کوئی مسئلہ دشوار ہے تو وہ اس کا حل ڈھونڈ سکتا ہے؟ اگر آپ نے اسے بچے کو بتایا کہ بیٹا چوری بری عادت ہے، تو وہ اس نے سبق سنا دیا، اس نے ٹیسٹ میں بھی لکھ کے بتا دیا، لیکن کیا وہ چوری سے باز آیا یا نہیں آیا؟ یہ اس جگہ پہ آبزرو کیا جاتا ہے۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس سائیکوموٹر ڈومین۔ سائیکوموٹر ڈومین میں اس کے مزید لیولز بتائے گئے تھے 1972 میں، سمپسن نے بتائے تھے، 1972 میں بلوم نے درجہ بندی کی تھی کوگنیٹو ڈومین کے اور افیکٹو ڈومین کی لیولز بھی بلوم نے ہی بتائے تھے۔ سائیکوموٹر جیسے میں نے بتایا کہ 1950s میں مزید اس میں اصطلاحات ہوئی تھیں بلومز ٹیکسانومی میں، پھر 1972 میں سائیکوموٹر ڈومین میں سمپسن نے مزید کچھ اضافے کیے تھے اور اس کے 7 لیولز بتائے تھے انہوں نے۔ کتنے لیول؟ 7۔ یاد رکھیے گا کوگنیٹو ڈومین میں 6 لیولز ہیں اور افیکٹو ڈومین میں 5 لیولز ہیں اور سائیکوموٹر ڈومین میں 7 لیولز ہیں۔ آسان انداز میں بتاتی ہوں، آپ کو کبھی نہیں بھولے گا۔ ساروں میں 6 تھے، مثال کے طور پہ کوگنیٹو میں 6 اور افیکٹو میں 6، سائیکوموٹر میں بھی 6، لیکن سائیکوموٹر نے افیکٹو کا ایک لے لیا، اس لیے افیکٹو کے 5 اور سائیکوموٹر ڈومین کے 7 ہو گئے۔ آئی تھنک آپ کو اب نہیں بھولے گا۔ اچھا جی، سائیکوموٹر ڈومین کے جو 7 لیولز ہیں ان کو آج ہم ڈسکس کرتے ہیں ڈیٹیل سے۔ فرسٹ آف آل ہے ہمارے پاس پرسیپشن۔ کیا مطلب ہوتا ہے اس کا؟ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی اسٹوڈنٹ کوئی کام کرنے سے پہلے سوچتا ہے کہ کیا اس کام کو کرنے کی اس میں صلاحیت بھی ہے، وہ یہ کام کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا، فائنینشلی طور پہ یا اپنی جسمانی صحت کے لحاظ سے یا اپنی فیملی کی پرمیشنز وغیرہ کچھ کاموں کے لیے نہیں ہوتی، سب کچھ کو سوچتا ہے کہ کیا میں یہ کام کر پاؤں گا یا نہیں کر پاؤں گا۔ اس لیول تک جب بچہ سوچتا ہے تو اسے کہتے ہیں پرسیپشن۔ نیکسٹ ہے سیکٹ۔ کسی کام کو کرنے کے بارے میں سوچنے کے بعد جب اسٹوڈنٹ سمجھتا ہے کہ میں اس کام کو کرنے کی اہلیت رکھتا ہوں تو وہ اس کو پلان کرتا ہے کہ میں کیسے کروں یہ کام، کہاں سے سٹارٹ کروں، کیسے اس کی منصوبہ بندی کرتا ہے اس لیول پہ، یہ ہوتا ہے سیکٹ۔ نیکسٹ ہوتا ہے گائیڈڈ ریسپانس، یعنی کہ کسی سے گائیڈنس لینا، رہنمائی لیتا ہے وہ۔ مثال کے طور پہ اسٹوڈنٹ چاہتا ہے کہ وہ کرکٹر بن جائے تو وہ کرکٹ کے جو پلیئرز ہوں گے موسٹ فیمس یا کوئی بھی جن کو وہ پسند کرتا ہوگا، جن جیسا بننا چاہتا ہوگا، ان سے مشورہ لے گا کہ مجھے کیسے کہاں سے سٹارٹ لینا چاہیے، کس قدر محنت کرنی چاہیے، پہلے کیا سیکھنا چاہیے، بعد میں کیا سیکھنا چاہیے، تو اسے مشاورت، رہنمائی کی ضرورت ہوگی۔ گائیڈڈ ریسپانس، یہاں تک بھی ایک بچہ پہنچ جاتا ہے، پہلے وہ ہے، پھر رہنمائی بھی لے لیتا ہے، اس کے بعد ہوتا ہے میکنزم۔
یعنی جس کام کا ارادہ کیا ہے اسی شعبے والے سے مشورہ لینا. یعنی کہ ایک بندہ لیکچرر بننا چاہتا ہے، آپ لوگ لیکچرر کی تیاری کر رہے ہو، آپ لیکچرر بننا چاہتے ہو تو آپ لوگوں نے ٹیسٹ کی تیاری کیسے کرنی ہے، انٹرویو کی تیاری کیسے کرنی ہے، انٹرویو میں ڈریسنگ کیسی ہونی چاہیے، یہ آپ اسی جاب اسی اسکیل والے کسی بھی بندے سے پوچھتے ہو. تو یہ ہے میکنزم، یعنی کہ سوچ سمجھ کے اسی شعبے سے ریلیٹڈ بندے سے مشورہ لینا میکنزم کہلاتا ہے. نیکسٹ ہے کمپلیکس اوور ریسپانس. ریسپانس یعنی کہ مثال کے طور پہ ہر بندے کا اپنا ایک منفرد انداز ہوتا ہے. میں پڑھا رہی ہوں آپ لوگوں کو، میرا منفرد انداز ہوگا. کہیں میں رک رک کے پڑھاتی ہوں، کہیں میں تیزی سے پڑھا دیتی ہوں، کہیں میں سمپل مثالیں دیتی ہوں، کہیں میں کسی طرح کی مثالیں دیتی ہوں، کہیں میں تھوڑا ہنسی مذاق کر کے آپ لوگوں کو بور نہیں ہونے دیتی، تھوڑا یوں کر لیتی ہوں. میرا اپنا انداز ہے، کسی کا کیسے انداز ہوتا ہے، کسی کا کیسے. اب میں مثال کے طور پہ کسی ایک ٹیچر کو فالو کرتی ہوں، میں ان سے سیکھنا چاہتی ہوں، ان جیسا پڑھانا چاہتی ہوں. میں کوشش کروں گی لیکن سیم ویسی نہیں ہو سکوں گی، کچھ نہ کچھ فرق ہوگا. میرا اپنا انداز ہوگا، میں بھلے کسی کو فالو کر لوں لیکن میرا انداز ان سے کچھ نہ کچھ ضرور منفرد ہوگا. اس چیز کو کہتے ہیں کمپلیکس اوور ریسپانس. میں بننا چاہتی ہوں علامہ اقبال مثال کے طور پہ تو میں علامہ اقبال کی شاعری پڑھوں گی، انہیں مکمل پڑھوں گی، ان جیسی شاعری کرنے کی کوشش کروں گی لیکن میں ان جیسی نہیں بن سکوں گی. اچھا جی، کہاں تھے ہم؟ تھوڑی بزی ہو گئی تھی. کمپلیکس اوور ریسپانس. ہر بندے میں اپنی انفرادیت ہوتی ہے. کوئی اگر کسی جیسا بننے کی کوشش بھی کرے تو ان جیسا نہیں بن سکتا. جتنا بھی کوشش کرے کچھ نہ کچھ ڈفرینس لازمی ہوتا ہے. اس چیز کو کہتے ہیں کمپلیکس اوور ریسپانس. ایک ہی میتھڈ سے بچہ، میں آپ لوگوں کو ایک ہی میتھڈ سے پڑھا رہی ہوں، آپ لوگوں میں سے 50% میری بات کو فوراً سمجھ کے یاد کر لیں گے، 50% بار بار لیکچر سنیں گے، 50% کو کچھ چیزیں کلیئر نہیں ہوں گی. یہ ہوتا ہے ہر بندے کا اپنا اپنا منفرد ڈفرینس ہوتا ہے. مثال کے طور پہ ایک پلیئر ہے کرکٹ میں، وہ بیٹنگ اچھی کرواتا ہے، دوسرا بالنگ اچھی کرواتا ہے، اور حالانکہ ٹرین ایک ہی ادارے سے ہوتے ہیں، ایک ہی طرح کی ٹریننگ لیتے ہیں، ایک ہی کوچ ہوتا ہے، پھر بھی ہر بندے کا انداز مختلف ہو جاتا ہے. اور اسی انداز کو الگ الگ آبزرو کرنا کمپلیکس اوور ریسپانس کے درجے میں آتا ہے. ٹیچر ہر بندے کے الگ الگ انداز کو آبزرو کر کے ان کے لیے نیکسٹ پلان کرتا ہے کہ یہ کس ٹائپ کا بچہ ہے، یہ کس ٹائپ کا بچہ ہے، یہ کس ٹائپ کا بچہ ہے. نیکسٹ ہے ہمارے پاس اڈاپٹیشن. مطلب حالات منفرد ہوتے ہیں، بدلتے ہوئے حالات کے مطابق خود کو ایڈجسٹ کون سا بچہ کر سکتا ہے. مثال کے طور پہ کرکٹ کھیلتے دوران بارش آ جاتی ہے، پچ خراب ہو جاتی ہے، تو ان حالات کے مطابق کون سا پلیئر ایڈجسٹ کر سکتا ہے خود کو اور کون سا نہیں کر سکتا. یہ سب آبزرو کیا جاتا ہے. پیپر مشکل قسم کا بنا دیا جاتا ہے. تو مثال کے طور پہ بچوں نے کچھ چھوٹے لیول پہ بچے کا پیپر جو ہوتا ہے وہ اکثر اسی طرح کا ہوتا ہے جو کتاب میں ہوتا ہے، لیکن ہمارا جو سسٹم اسکول ہے اس کے میں پیپر جب کمپوز کرواتی ہوں تو میں مطلب اس طرح کا بنا دیتی ہوں تاکہ مجھے اندازہ ہو کہ بچہ کتنا سیکھ چکا ہے. مثال کے طور پہ ناؤن کی ڈیفینیشن بچے نے پڑھی ہے تو میں بہت سارے ناؤن، ورب، ایکشن ورڈز، پروناؤنز وغیرہ دے کے سرکل کرنے کے لیے دے دوں گی. اس طرح کی چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹیز دے دوں گی تاکہ مجھے اندازہ ہو انہوں نے ناؤن کو صحیح سمجھا یا نہیں. تو کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں یہ تو سوال بک میں تھا ہی نہیں. ٹیچرز بھی شکوے کر رہی ہوتی ہیں یہ سوال تو بک میں تھا ہی نہیں. لیکن کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو فوراً حل کر لیتے ہیں پیپر کو. اس چیز کو آبزرو کرنا مشکل حالات میں، یا یہ تو چھوٹی سی ایگزامپل دی ہے میں نے، مشکل حالات میں، ہر طرح کے حالات میں بدلتے ہوئے حالات کے مطابق ایڈجسٹ کر لینا اڈاپٹیشن کہلاتا ہے. لاسٹ پہ ہے
ओरिजिनेशन। ओरिजिनेशन क्या होता है? जब आप उस लेवल पे पहुंच जाएं कि आप एक्सपर्ट हो जाएं अपने काम में। स्टार्ट किया आपने, प्लान किया कि मैं क्या ये काम कर सकता हूँ या नहीं, फिर आपने प्लान किया, आपको लगा कि आप कर सकते हैं, फिर आपने रहनुमाई ली, मशवरे लिए, फिर आपने जिस काम का इरादा किया आपका उसमें मुनफरद अंदाज को परखा गया, उसके बाद आपने अपने मुनफरद अंदाज के मुताबिक काम करना शुरू कर दिया और किसी को फॉलो भी किया, मुनफरद हालात में खुद को एडजस्ट भी कर लिया। उसके बाद है ओरिजिनेशन, जब लोग आपको फॉलो करने लग गए। इस लेवल तक किसी को परखना कि कोई स्टूडेंट इस लेवल तक जब पहुंच जाता है कि लोग उसे फॉलो करने लग जाते हैं, मतलब आप इस कदर माहिर हो गए हैं, वो होता है ओरिजिनेशन में परखना। आई होप अच्छे से समझ आ गया होगा। लेक्चर आधे घंटे से ऊपर हो चुका है और आधे घंटे से जब ज़्यादा ऊपर हो जाए देन रिकॉर्ड नहीं होता। आई होप अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर कोई भी दुश्वारी हो, कुछ भी क्लियर ना हो सके देन मुझे कमेंट कीजिएगा, ग्रुप में मैसेज कीजिएगा। ग्रुप में तो मैसेज नहीं कर सकते आप, प्राइवेसी लगाई हुई है मैंने, मुझे अलग से मैसेज इनबॉक्स में कीजिएगा, मैं आप लोगों को जवाब दूंगी, समझा भी दूंगी, जो भी होगा दुश्वारी जहाँ भी होगी क्लियर कर दूंगी। और अगर रिप्लाई करने में थोड़ी सी देर कर दूं तो इग्नोर किया करें, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं, मेरे पास टाइम नहीं होता, मैं वन बाय वन सबको रिप्लाई कर देती हूँ। मुझे हमेशा दुआ में याद रखिएगा। मेरी दुआ है आप सब कामयाब हो जाएं और जल्दी से कामयाब हो जाएं। थैंक यू सो मच, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। अगेन थैंक यू मेरी सेहत की दुआ करने के लिए बच्चों। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।